शहबाज शरीफ की सबसे बड़ी कॉन्टेंशन ये है कि उस वक्त वो जलावतनी में थे और उसके कई सालों बाद वो पाकिस्तान गए। शहबाज शरीफ ने जो डेली मेल में लगने वाले इल्ज़ामात हैं वो उनको सख्ती से उन्होंने ना सिर्फ तरदीद की है बल्कि उन्होंने अपना मौक़िफ़ देने की कोशिश की है। डेविड रोज़ ने इस हवाले से मैं आपको बताता चलूँ कि उन्होंने ये कंफर्म किया कि उनका डिफेंस इस हवाले से बिल्कुल तैयार है। जुल्फ़िकार बुखारी जो ब्रिटिश नेशनल है, यहाँ पर उनका बिजनेस है, उन्होंने एक ट्वीट किया था कि देखें शहबाज शरीफ ने किस तरह से जो खुर्बत की उन्होंने चोरी की। सबक वज़ीर-ए-आला पंजाब शहबाज शरीफ और जो मेल और मेल ऑन संडे के जो पब्लिशर्स हैं एसोसिएटेड न्यूज़पेपर्स लिमिटेड और उनके जो जर्नलिस्ट डेविड रोज़ हैं, उनके दरमियान जो कानूनी लड़ाई है वो अब एक नए फेज़ में दाखिल हो चुकी है। हमें मौसूल होने वाले जो एक्सक्लूसिव जो डॉक्यूमेंट्स हैं, जो कोर्ट सोर्सेज ने हमें दिए हैं, जो पर्टिकुलर्स ऑफ क्लेम ख़ास तौर पे है, वो अब हमारे पास है और वो आप देख सकते हैं कि उसमें तकरीबन ये 70 सफ़ों का जो क्लेम फॉर्म है, जो पर्टिकुलर्स ऑफ क्लेम है जो शहबाज शरीफ ने अपने क्लेम फॉर्म के साथ उन्होंने जमा कराया। और इसमें शहबाज शरीफ ने जो डेली मेल में लगने वाले इल्ज़ामात हैं वो उनको सख्ती से उन्होंने ना सिर्फ तरदीद की है बल्कि उन्होंने अपना मौक़िफ़ देने की कोशिश की है और उन्होंने कोर्ट को ये बताने की कोशिश की है कि क्यों उनके साथ जो अखबार है उसने ज़्यादती की और उनके ऊपर जो शहबाज शरीफ का दावा है कि उनके ऊपर जो भी इल्ज़ामात हैं वो उनका मौक़िफ़ जाने बगैर, हक़ाइक़ जाने बगैर और उनकी तरफ से फिर जो मौक़िफ़ दिया गया उसको उसकी एंटायरिटी में या उसके जो मेजर पार्ट्स को पब्लिश किए बगैर डेली मेल ने ये आर्टिकल छाप दिया। और आर्टिकल शहबाज शरीफ का ये दावा है कि डेली मेल ने जो ये आर्टिकल छापा है उसका मकसद सिर्फ और सिर्फ ये था कि वो पहले से ही एक माइंड बना चुके थे कि ये इल्ज़ामात उन्होंने पब्लिश करने और फिर उन्होंने पब्लिश कर दिए। इस सिलसिले में हमारी डेविड रोज़ के साथ लगातार बातचीत होती रही है। डेविड रोज़ से मेरी आज भी बात हुई है, लेकिन डेविड रोज़ ने उसमें ऑफ द रिकॉर्ड बहुत सारी बातें की हैं जिनको हम यहाँ पे नहीं बता सकते। लेकिन डेविड रोज़ ने जो ऑन द रिकॉर्ड यही बात की है कि चूँकि अब ये एक सब जुडिस मामला है, इसका ट्रायल होना है और वो उनके अपने डिफेंस में क्या कहेंगे वो इस बारे में कुछ नहीं बता सकते। डेविड रोज़ ने इस हवाले से मैं आपको बताता चलूँ कि उन्होंने ये कंफर्म किया है कि उनका डिफेंस इस हवाले से बिल्कुल तैयार है और लेकिन उसकी जो डिटेल्स हैं वो डेविड रोज़ के रिक्वेस्ट पर मैं आपके साथ शेयर नहीं कर सकता। लेकिन जो शहबाज शरीफ का जो क्लेम फॉर्म है उसमें उन्होंने जो मुख्तलिफ जो पॉइंट टू पॉइंट उन्होंने दावे किए। सबसे पहले शहबाज शरीफ ने उसमें यह कहा है कि जो इल्ज़ाम था बुनियादी तौर पर जो उनके ऊपर है कि उन्होंने क्या जो डेली मेल की जो जिस थी आर्टिकल की कि क्या शहबाज शरीफ ने जो 2005 में ज़लज़ले को दी जाने वाले जो पाकिस्तान को इमदाद थी परवेज़ मुशर्रफ के ज़माने में, क्या उसमें उन्होंने खुर्बत की। शहबाज शरीफ की सबसे बड़ी कॉन्टेंशन ये है कि उस वक्त वो जलावतनी में थे और उसके कई सालों बाद वो पाकिस्तान गए जब वो जाकर वज़ीर-ए-आला पंजाब बने और फिर उसके बाद उनका ये कहना है कि वो जो एक हिस्टोरिकल जो फैक्ट्स हैं उनको इग्नोर किया गया। उसके बाद जो अर्थक्वेक जो रिकन्स्ट्रक्शन जो अथॉरिटी थी, जो अरा जिसे कहते थे रिकन्स्ट्रक्शन एंड रिहेबिलिटेशन अथॉरिटी, उसका जब उनको अंदाज़ा हुआ उन्होंने कहा जब वो वज़ीर-ए-आला बने कि उसके जो फंड्स हैं उसमें शायद खुर्दबर्द हुई है। जो इकराम नवीद जो ब्यूरोक्रेट थे उन्होंने किया, तो शहबाज शरीफ ने कहा कि उन्हें जो ही पता चला उन्होंने खुद इंक्वायरी का ऑर्डर किया, उन्होंने FIA को इस्तेमाल किया, इंक्वायरी कराई और जो इकराम नवीद थे उनको प्रोसिक्यूट करवाया। इस सिलसिले में उन्होंने अपने जो उनके दामाद हैं अली इमरान उनका जिक्र किया और उन्होंने कहा है कि ये बात फैक्चुअल है कि उनकी अली इमरान और इकराम नवीद की जो आपस में जो बिजनेस लेन देन हुआ, लेकिन उनका ये कहना है कि जो उनके दामाद थे वो मासूमाना तौर पर इस ट्रैप में फंसे जबकि उन्होंने सिर्फ बिजनेस डील की थी। उनको नहीं पता था कि वो पैसे कहाँ से आए हुए थे, ना ही उनका ये बनता है कि किसी से पूछें कि उसका ओरिजिन ऑफ मनी क्या, जिस तरह के सारे बिजनेस ट्रांजेक्शन उनके दावे के मुताबिक होता है। उसके अलावा शहबाज शरीफ ने यह कहा है कि जो डेविड रोज़ जब ये आर्टिकल छाप रहे थे तो उन्होंने उनको जब राब्ता किया और उसके बाद जो अताउल्लाह तारड़ थे उन्होंने एक पूरा डॉक्यूमेंट और जो उनके इल्ज़ामात थे उस हवाले से पूरे फैक्ट्स उनके सामने दिए, जिसको डेविड रोज़ ने न सिर्फ इग्नोर किया बल्कि उनका मौक़िफ़ था उसको बिल्कुल नहीं छापा। इसके साथ साथ उन्होंने ये कहा कि जो सलमान शहबाज उस वक्त लंदन में थे और डेविड रोज़ ने ये आर्टिकल छापने से चंद दिन पहले 2 से 3 दिन पहले उनसे रब्ता किया, उनको टेक्स्ट मैसेज भेजा और सलमान ने उनसे कहा कि वो उनसे मिल के उनको पूरा केस एक्सप्लेन करना चाहते हैं और उसके साथ साथ उन्होंने उनको एविडेंस भी उनके फ़ोन पर भेजा, व्हाट्सएप किया, जिसको उन्होंने देखा और अपने जो आर्टिकल है उसमें उन्होंने उसका हिस्सा नहीं बनाया। तो ये शहबाज शरीफ का ये कहना है कि ये जो इल्ज़ामात फिर लगे
چونکہ جو آرٹیکل تھا ان کا دعویٰ ہے کہ یہ سارا ون سائیڈڈ تھا، اور اس ون سائیڈڈ آرٹیکل کی وجہ سے ان کے موقف کو سامنے نہیں لایا گیا، اور بظاہر اس سے ایک امپریشن یہ کریٹ ہوا کہ جو شہباز شریف ہے انہوں نے ذاتی طور پر ان الزامات کی خبر کی، اور اس میں انہوں نے جو کلیم کیا ہے وہ سیریس کام کا ہے کہ شہباز شریف کا یہ کہنا ہے کہ ان کی جو پروفیشنل ریپوٹیشن ہے، ان کا جو کریکٹر ہے، اس کے اوپر شدید سوالات اٹھے، جس کے حوالے سے انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ یہ ڈیفامیشن کا کیس کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو برطانیہ سے جو مختلف انہوں نے پاکستان سے اس حوالے سے جتنے بھی لوگوں نے ٹویٹس کیے ان کا ذکر نہیں کیا۔ شہباز شریف نے جو خاص طور پر برطانیہ کی جو یو کے کی جورسڈکشن ہے اس کے اندر سے جو ہونے والے جو کامنٹس تھے اس آرٹیکل پر، ان کو اس کا حصہ بنایا ہے ڈیفامیشن اسٹیبلش کرنے کے لیے، اور خاص طور پہ انہوں نے جو 3 ٹویٹس ہیں جن کا ذکر کیا ہے، ایک لندن کی ایک ویب سائٹ ہے جو ایک ٹویٹر ہینڈل ہے، وہاں سے یہ ٹویٹ ہوا کہ دیکھیے شہباز شریف نے کیسے کرپشن کی، وہ ٹویٹ ہے، اور 2 ٹویٹس ہیں، ایک جو وزیر اعظم عمران خان کے ایڈوائزر ہیں زلفی بخاری جو برٹش نیشنل ہیں، یہاں پر ان کا بزنس ہے، انہوں نے ایک ٹویٹ کیا تھا کہ دیکھیں شہباز شریف نے کس طرح سے جو خربت کی، انہوں نے چوری کی، لوٹڈ ویلتھ ہے۔ اس ٹویٹ کو خاص طور پر شہباز شریف نے یہ مینشن کیا کہ زلفی بخاری نے ان کے جو نیئرلی 500,000 فالوورز ہیں ان کو ٹویٹ کیا، جس کی وجہ سے جو ان کی ڈیفامیشن تھی وہ برطانیہ کی جورسڈکشن کے اندر وہ اس لیول پر۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ڈاکٹر جو طاہر القادری صاحب ہیں ان کے ایک ایڈوائزر ہیں شاہد مرسلین صاحب، انہوں نے شاہد مرسلین صاحب کا ٹویٹ کا ذکر کیا۔ شاہد مرسلین ایسٹ لندن میں رہتے ہیں، انہوں نے ٹویٹ کیا تھا ڈیلی میل کا آرٹیکل ہے اس کو، اور جو اس کو بنیاد بنا کر انہوں نے کہا تھا کہ جو لنک لگا کر آرٹیکل کا کہ دیکھیے جو شریف فیملی ہے ان کی جو لوٹڈ ویلتھ ہے، جو ان کی کرپشن ہے، اس کی کہانی ڈیلی میل نے بیان کیا۔ تو شہباز شریف نے ان ٹویٹس کے ذریعے یہ اسٹیبلش کرنے کی کوشش کی اپنے جو لیگل ایڈوائس پر کہ جو ڈیفامیشن ہے پاکستان تو چونکہ جو پالیٹکس ہے یہ اس سے باہر کی وہ تو کور نہیں ہوتی برطانیہ میں، لیکن جو ٹویٹس برطانیہ کے اندر ہوئے وہ جورسڈکشن جو ودن جورسڈکشن جو ان کی ڈیفامیشن ہوئی ہے تو اس کی انہوں نے ایکسپرٹ کو اسٹیبلش کرنے کی کوشش کی۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے فیکٹس اینڈ فگرز لگائے ہیں کہ جو ڈیلی میل ہے یہ دنیا کی سب سے زیادہ پڑھی جانے والی ویب سائٹ ہے، اس کے جو کروڑوں لوگ اس کو روزانہ پڑھتے ہیں، ایک اندازے کے مطابق اس کو 30 ملین لوگ اس کو روزانہ اس کو وزٹ کرتے ہیں، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ وہ آرٹیکلز ابھی تک موجود ہیں۔ ڈیلی میل نے اس حوالے سے انگیج کرنے کی کوشش نہیں کی، اور اس کے حوالے سے جو فردر انہوں نے جو اپنے ڈیفامیشن کلیم میں جو ڈیوڈ روز کے اس حوالے سے بعض جو لڑائی ہوئی تھی آن لائن جو مسلم لیگ کے سپورٹرز کے ساتھ، اس کا انہوں نے خاص طور پہ ذکر کیا ہے کہ ڈیوڈ روز نے آرٹیکل چھپنے کے بعد بھی شہباز شریف کا دعویٰ ہے کہ انہوں نے ان کے خلاف جو ڈیفامیشن تھی اس کو پرپیچویٹ کیا، اس کو انہانس کیا، چونکہ وہ مختلف ٹویٹر کنورسیشنز انہوں نے کی جس کے ذریعے یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اب برطانیہ میں ٹویٹر کے اوپر اگر آپ کسی کو ڈیفیم کریں تو وہ اس کی باقاعدہ طور پر اب قانون ہے کہ اگر کوئی ٹویٹر پہ کچھ آرٹیکل لکھتا ہے یا ٹویٹ کرتا ہے جو ڈیفیمیٹری ہے تو برطانوی قانون میں جس بندے کو جس کو ڈیفیم کیا گیا تو اس کو وہی رائٹس ہیں جو کہ کسی ٹیلی ویژن چینل پر یا کسی نیوز پیپر پر کسی پر الزامات لگے۔ سو یہ ساری بات جو ہے یہ شہباز شریف نے جو کورٹ کے سامنے رکھی ہے، اس کورٹ کے ڈاکیومنٹس ہمارے پاس ہیں، اور جو کورٹ میں اب یہ شہباز شریف کا جو کیس ہے یہ لسٹنگ کا انتظار کر رہا ہے۔ ڈیوڈ روز اور جو ایسوسیٹڈ نیوز پیپرز میں جو ہمارے ذرائع ANL میں ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ پوری طور پر تیار ہیں، وہ ڈیفینڈ کریں گے جو ان کے جو الزامات، اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ان کے پاس یہ سارے پیپرز ہیں جس میں یہ دعویٰ کریں گے، لیکن ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ شہباز شریف کو کورٹ میں بہت سارے جو ان کے اوپر جو الزامات لگے ہوئے ان کو حوالے سے ان کو ڈیفنس دینا پڑے گا۔ جو شہباز شریف کی لیگل ٹیم ہے وہ بہت آپٹمسٹک ہے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ڈیلی میل نے جو الزامات لگائے ہیں انہوں نے ایک برج بنانے کی کوشش کی ہے، اور برج بنانے کا مقصد یہ تھا کہ کس طرح سے جو اکرام نوید کی کرپشن تھی اس کو شہباز شریف کے ساتھ جوڑ کر اسٹیبلش کیا جائے کہ شہباز شریف جس کو DFID میں اور برطانوی حکومت میں ڈیلی میل نے کہا کہ یہ پوسٹر بوائے ہے جو گڈ گورننس کا، اس نے کرپشن کی، اور یہ برج بنانے کی وجہ سے شہباز شریف کی ڈیفامیشن ہوئی ہے۔ اور تقریباً اب یہ رہا ہے کہ COVID-19 کی وجہ سے جو صورتحال پیدا ہو چکی ہے کہ اس کیس کا جو ٹرائل ہے وہ یا تو اس سال کے 2020 کے اینڈ تک ہو یا جو اگلے سال جو 2021 کے جو شروع میں امید کی جا رہی ہے کہ اگر سچویشن بہتر ہوئی تو اس کا بھی ٹرائل شروع ہوگا۔